मित्रों, हमारे नेताजी हमारे बीच तशरीफ रखते हैं। आए हम उनका पुरतपाक इस्तकबाल करते हैं और उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप मंच पर आए और सभा को संबोधित करें। आदरणीय महोदय, एवं सभापति और मंच पर उपस्थित नेतागण, मैं आपको हृदय की गहराई से सलाम करता हूँ, प्रणाम करता हूँ। मेरे प्यारे देशवासियों, आज हम जिस आजाद हवा में सांस ले रहे हैं, यह हमारे वीर सपूतों की कुर्बानियों का नतीजा है। मंगल पांडे, बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, भगत सिंह और सुभाष चंद्र बोस जैसे अजीम हिंदू लीडरों और मुजाहिदीन ने अपनी जानें निछावर करके इस देश को अंग्रेजों से आजाद कराया। उनका यह एहसान हम कभी नहीं भूल सकते। आज हम इस मंच से आप तमाम लोगों को स्वतंत्रता दिवस के बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ। तो आइए आज हम सब संकल्प करें कि हम अपने देश के तिरंगे को कभी झुकने नहीं देंगे। सीने में जुनून, आंखों में देशभक्ति की चमक रखता हूँ। सीने में जुनून, आंखों में देशभक्ति की चमक रखता हूँ। दुश्मन की सांस थम जाए, आवाज में और धमक रखता हूँ। तिरंगा है आन मेरा, तिरंगा है शान मेरा, तिरंगा रहे सदा ऊंचा हमारा, तिरंगे से धरती महान मेरी। जय हिंद, जय भारत। नेताजी माफ कीजिएगा। अरे भाई, क्या बोल रहे हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। जो बोलना है स्टेप आगे बोलिए। नेताजी माफ कीजिएगा, आपका भाषण अधूरा है। आपने आजादी की तारीख में सिर्फ हिंदू भाइयों का नाम लिया। क्या इस मुल्क की आजादी में मुसलमानों का कोई खून शामिल नहीं था? आपने जानबूझकर मुसलमानों की जगह कुर्बानियों का जिक्र और क्यों कर दिया? अरे भाई, नेताजी बिल्कुल सच कह रहे हैं। तुम लोग बस हर जगह अपना क्रेडिट लेने चले आते हो। तारीख का पता भी है। नेताजी की बात को चैलेंज मत करो। अगर इतने ही सच्चे हो तो किसी ऐसे आदमी को सामने लाओ जो जज्बाती बातों के बजाय तारीख के हवाले से बात करे। चैलेंज है मेरा। तुम्हें तारीख के हवाले चाहिए ना, हमारे पास बातें नहीं है, पक्के सबूत है। हमारे साथ इस देश के नामवर मुस्लिम स्कॉलर मौजूद है। पहले इनसे ही सुन ले। बहुत खूब चैलेंज किया गया है। तो तारीख के झरोकों से सच्चाई का सामना करने के लिए नेताजी और भगत भाई गौर से सुने। आइए मैं आज आपको बताता हूँ कि तहरीक आज़ादी में मुस्लिम उलमा और आवाम का किरदार क्या रहा है। यह एक ऐसी हकीकत है जिसे हिंदुस्तान की मिट्टी का हर जर्रा तस्लीम करता है कि अंग्रेजों के गासबाना कब्जे से इस वतन को आज़ाद कराने के लिए मुसलमानों ने, बिलखुसूस हमारे जय्यद उलमा करात और गय्यूर आवाम ने अपने खून का आखिरी कतरा तक बहा दिया। हमारी आज़ादी किसी तोहफे में नहीं मिली, बल्कि लाखों सरों के नासराने और बेमिसाल कुर्बानियों के समरा है। मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, जब अंग्रेज तालिबों के रूप में इस मुल्क पर काबिज हुए तो उनके खिलाफ सबसे पहली मुनद्दम आवाज मुसलमानों ने बुलंद की। 1757 ईस्वी में जंगे पलासी के मैदान में नवाब सिराजुद्दौला की शहादत हो या शेर मशहूर सुल्तान टीपू के अंग्रेजों के खिलाफ तारीखी मदाहमत। उन्होंने ये साबित किया कि मुसलमान गुलामी को कभी कबूल नहीं कर सकता। सुल्तान टीपू का यह जुमला आज भी तारीख के सीने पर नक्श है। इस शहर की एक दिन की जिंदगी गिदड़ की 100 साल जिंदगी से बेहतर है। साथियों, जब हम उलमा कराम के किरदार की तरफ देखते हैं तो शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी के फिक्र फलसफे से शुरू होने वाली ये तहरीक शाह अब्दुल अजीज दहलवी के इस तारीखी फतवे तक पहुंचती है, जिसमें उन्होंने हिंदुस्तान को दारुल हर्ब करार देकर अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद को फर्ज करार दिया। 1857 ईस्वी की जंग आजादी, जिसे अंग्रेजों ने गदर का नाम दिया, दरअसल वह मुसलमानों की क़यादत में लड़ी जाने वाली पहली बड़ी मुसल्लह बेदारी थी। अल्लामा फजल हक खैर आबादी, हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की, मौलाना कासिम नानौतवी और मौलाना रशीद अहमद गंगोही जैसे आलिम उलमा ने न सिर्फ फतवे दिए बल्कि मैदान जंग में खुद तलवार लेकर उतरे। इस पादाश में शामिली के मैदान पे हमारे उलमा शहीद हुए और जंग के बाद दिल्ली के चांदनी चौक से लेकर पेशावर तक कोई ऐसा दरख्त नहीं था जिस पर किसी मुसलमान आलिम या आम मुजाहिद की लाश न लटकाई गई हो।
علامہ فضل حق خیر آبادی کو مالٹا اور جزائر انڈومان کالا پانی بھیج دیا گیا، جہاں پر انہوں نے قید و بند کی سختیاں جھیلی لیکن انگریزوں کے سامنے سر نہ جھکایا۔ عزیز دوستو، عبید اللہ سندھی کے قیادت میں تحریک خلافت اور تحریک عدم تعاون میں مسلمانوں نے کندھے سے کندھا ملا کر کام کیا۔ مولانا ابوالکلام آزاد نے اپنے اخبار علیہ الہلال کے ذریعے عوام کے دلوں میں آزادی کی ایسی طرف پیدا کی جس نے برطانوی حکومت کے ایوانوں کو ہلا کر رکھ دیا۔ مولانا محمد علی جوہر نے انگریزوں کی گول میز کانفرنس میں واضح لفظوں میں کہا تھا، میں اپنی ملک کی آزادی کا پروانہ لینے آیا ہوں، اگر تم نے مجھے آزادی نہ دی تو یہاں دفن ہونے کے لیے جگہ دینی ہوگی، کیونکہ میں ایک غلام ملک میں واپس جانا نہیں چاہتا۔ معزز حاضرین، علماء کے ساتھ ساتھ مسلم عوام کا کردار بھی سنہرے حروف سے لکھے جانے کے قابل ہے۔ ریشم کے کارخانوں میں کام کرنے والے لوگ ہو، کھیتوں میں کام کرنے والے کسان ہو یا گلی کوچے کے عام دکاندار، سب نے تحریک آزادی میں اپنا تن من دھن قربان کیا۔ جب مہاتما گاندھی نے تحریک شروع کی تو مسلم عوام نے ہزاروں کی تعداد میں گرفتاریاں دی، جائیدادیں ضبط کروائے اور کوڑے کھائے۔ دوستو، آئیے آپ کے سامنے میں کچھ انگریز مورخین کے اقوال پیش کرتا ہوں۔ تحریک آزادی میں مسلمانوں کا کردار ناقابل فراموش ہے، جس کا اعتراف متعدد برطانوی اور غیر جاندار مورخین نے اپنے تحریروں میں کھلے دل سے کیا ہے۔ جیمز آرتر الیگزینڈر ڈف انگریز مورخ نے واضح طور پر تسلیم کیا ہے کہ 1857 عیسوی کی جنگ آزادی بنیادی طور پر انگریز اقتدار کے خلاف ایک مسلح سازش تھی۔ ان کا ماننا تھا کہ مسلمانوں کے دلوں میں برطانوی راج کے خلاف سب سے زیادہ نفرت تھی اور انہوں نے اس بغاوت کی بنیاد رکھی۔ کرنل مالیسین برطانوی فوجی افسر اور مورخ نے اپنی تاریخ میں اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ 1857 عیسوی کی بغاوت کے پیچھے مسلمانوں کی قیادت اور مولویوں کا ہاتھ تھا۔ مشہور ہندوستانی مورخ اور صحافی خوشونت سنگھ نے انگریز دور کے ریکارڈز اور تحریک آزادی کے حوالے سے لکھا تھا، ہندوستان کی آزادی مسلمانوں کے خون سے لکھی گئی ہے، ان کی آبادی کے تناسب سے ان کی شرکت تحریک آزادی میں بہت زیادہ تھی۔ تحریک آزادی میں مسلمانوں کے بڑھ کر کے حصہ لینے کا سب سے بڑا ثبوت خود انگریز حکومت کا رویہ تھا۔ 1857 عیسوی کی جنگ کے ناکامی کے بعد انگریزوں نے مسلمانوں کو ہی اس کا اصل ذمہ دار سمجھا۔ مورخین کے مطابق دلی اور اس کے گرد و نواح میں لاکھوں مسلمانوں کو پھانسی دی گئی یا گولی مار دی گئی۔ مسلمانوں کی جائیدادیں، جاگیریں اور باغات بڑے پیمانے پر ضبط کر لیے گئے۔ برطانوی مصنفین اور اسکالرز نے بھی اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ تحریک سید احمد شہید سے لے کر 1857 عیسوی کی جنگ اور اس کے بعد تحریک خلافت تک علماء کرام انگریز سامراج کے خلاف سیسہ پلائی دیوار بنے رہے۔ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی اور علامہ فضل حق خیر آبادی جیسے شخصیات نے انگریزوں کے خلاف باقاعدہ جہاد کی قیادت کی۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، یہ وہ شہادتیں ہیں جو ہم نے آپ کے سامنے غیروں کے گھروں سے لا کر دیے ہیں۔ آج ہم جس آزاد کی راہ میں سانس لے رہے ہیں یہ انہی مجاہدین آزادی، علماء اور عوام کے قربانیوں کا نتیجہ ہے۔ تاریخ کو مسخ کرنے کی کتنی بھی کوشش کی جائے لیکن آزادی ہند کی عمارت مسلمانوں کے خون کی سرخی کو کبھی مٹایا نہیں جا سکتا۔ آئیے آج کے اس پروقار موقع پر ہم اپنے ان اسراف کو خراج عقیدت پیش کریں اور عہد کریں کہ جس وطن کو انہوں نے اپنے خون سے سیدھا تھا اس کی ترقی، اتحاد اور سالمیت کے لیے ہمیشہ کوشاں رہیں گے۔ شکریہ۔ ارے بھائی، یہ تو سب آپ کی کتابیں کی باتیں ہو گئی نا، ہمیں کسی غیر جانبدار ماہر تاریخ سے تصدیق چاہیے۔ بھائی کھارے، ہمارے پاس مشہور مورخ جناب پروفیسر راگ صاحب موجود ہے، ہم ان سے درخواست کریں گے کہ ہمارے سامنے سوتنترتا سنگرام میں حصہ لینے والے مسلمانوں اور ان کے بیچ جوانوں کے بارے میں کچھ بتائیں۔ میں ایک مورخ کی حیثیت سے یہاں موجود ہوں اور میں مسلم اسکالر کی ایک ایک بات کی مکمل تائید کرتا ہوں۔ تاریخ کو کسی ایک چشمے سے نہیں دیکھا جا سکتا۔ پہلی جنگ آزادی 1799 انگریزوں کے خلاف سب سے پہلی منظم اور مؤثر مزاحمت سلطان کی حسین نے کی تھی، جنہوں نے کہا تھا کہ شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے بہتر ہے۔ 1857 عیسوی کی جنگ آزادی، اس جنگ کے سب سے بڑے رہنما بہادر شاہ ظفر تھے، جن کے بیٹوں کے سر کاٹ کر کھال میں سجا کر انہیں پیش کیے گئے۔ اسی دور میں انگریزوں کے خلاف جہاد کا فتویٰ دینے والے علامہ فضل حق خیر آبادی کو کالے پانی کی سزا ہوئی۔
दिल्ली के चांदनी चौक से लेकर पेशावर तक अंग्रेजों ने हजारों मुस्लिम उलमाए को सरेआम फांसियों पर लटकाया। तहरीक रेशमी, रुमाल के बानी मौलाना महमूद हसन और मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी बरतानवी सल्तनत की जड़ हिला कर दी। जिस इनकलाब जिंदाबाद के नारे पर पूरा देश झूमता है वो एक मुसलमान मुजाहिद हजरत मुहानी का दिया हुआ है। और देश के शान मैडम बिगाजी का माने जो पहला तिरंगा लहराया था उसे डिजाइन करने वाले शाम की गिरिस्तान और माँ के साथ एक मुसलमान नौजवान आमिर अली भी शामिल थे। अगर हम तारीख और एक पल दे तो मालूम होगा कि कांग्रेस के सबसे कम उम्र सदर मौलाना अबुल कलाम आजाद थे, जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी अखंड भारत और आजादी के लोगों को दी। अंग्रेज मुअर्रिख थॉमस कुन ने खुद लिखा था कि 1857 ईस्वी में अंग्रेजों के सबसे बड़े और कट्टर दुश्मन मुसलमान थे, इसलिए मुसलमानों की कुर्बानियों को नजरअंदाज करना देश की तारीख के साथ नाइंसाफी है। मुझे अफसोस है, मुझसे वाकई भूल हुई। सियासत के जोश में मैं ये भूल गया कि हिंदुस्तान किसी एक इरादे का नहीं बल्कि सबका है। मुझसे भी गलती हुई, सच्ची तारीख का इल्म ना होने की वजह से मैं गलत बहस कर रहा था। अब मैं समझ गया कि ये आज़ादी सबकी मेहनत का मशतरी का नतीजा है। बिल्कुल यही इस देश की खूबसूरती है। चलो अब सब मिलकर आहद करें कि इस देश की आजादी का जश्न सब मिलकर मनाएंगे और सच को जिंदा रखेंगे। जय हिंद, इनकलाब जिंदाबाद।